अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। आज दिन भर की जब डेवलपमेंट्स मैंने देखी तो पहला सवाल जो मेरे जहन में पैदा होता है, जो आप सबके जहन में पैदा होना चाहिए, कि वो है कि इमरान खान साहब जो हैं क्या खाते हैं, उनका ब्लड टेस्ट करना चाहिए फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर का, कि इतनी जो एनर्जी है उनके अंदर, इतनी जो तवानाई है एक 70 साल की उम्र में किस शख्स में, ये कहाँ से पैदा होती है। ज़रा गौर कीजिए, दिन के 11:30-12 बजे इमरान खान साहब इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में मौजूद थे, जहां 2 दफ़ा प्रोसीडिंग हुई और वहां पर इमरान खान साहब की बेल जो है, जो सेक्शन 87 के तहत उनके ऊपर मुकदमा कायम किया गया है, वो उसमें एक्सटेंशन हुई 12 सितंबर तक। बहुत इंटरेस्टिंग। और उसके बाद वो वहाँ से पहुँचे सरगोदा, जहाँ गालिबन सरगोदा की तारीख का सबसे बड़ा जलसा जो है वो उन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया। और आज, अब से बहुत घंटों के बाद, आज के दिन में 2 सितंबर की शाम को वो गुजरात में एक बहुत बड़े जलसे से खिताब करने वाले हैं। इसके अलावा हम देखते हैं कि पीडीएम की लीडरान जो है मुसलसल प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि इमरान खान जो हैं वो सियासत कर रहे हैं, जलसे कर रहे हैं और फ्लड के ऊपर तवज्जो नहीं दे रहे, फ्लड के ऊपर मिल के काम करना चाहिए, लोगों की तवज्जो जो है फ्लड एफर्ट से हटा रहे हैं। इसका मामला असल में है क्या, बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है और इसको आप सुने तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि इसके पीछे किस किस्म का ड्रामा है। चौथी वो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है जहाँ हम देख रहे हैं कि ARY नेटवर्क जो है उसने जब अरशद शरीफ साहब को, पाकिस्तान के मैं समझता हूँ वन ऑफ द मोस्ट प्रोमिनेंट टेलीविजन एंकर एवर, और एक जिन्होंने स्पिरिट को डिफाइन किया है गुज़श्ता चंद माह की, उनको सैक करते हुए ARY नेटवर्क ने जो एक्सप्लेनेशन दी है वो इतनी परेशान क्यों है और क्यों इससे ARY नेटवर्क जो बहुत जुर्रत और बहादुरी से खड़ा रहा जुल्म के ख़िलाफ़, उसने कैसे अपनी ब्रांड पावर और प्रेस्टीज में बहुत कमी कर लिया। तो ये जो चारों डेवलपमेंट्स हैं इनको एक एक करके हम देखते हैं। सबसे पहले आप ये देखिए कि एंटी टेरर जो कोर्ट थी, जहां सेक्शन 7 का मुकदमा इमरान खान साहब पे उनकी चल रहा है और उनकी ज़मानत जो है उसमें 12 सितंबर तक उसको एक्सटेंड हुआ, वहाँ एक बड़ा इंटरेस्टिंग मोमेंट उस वक्त आया जब प्रोसिक्यूशन ने इमरान खान साहब पे अपने चार्जेस बढ़ा दिए और मज़ीद 4 चार्जेस जो हैं चार्जशीट के अंदर लिस्ट में उन्होंने ऐड कर दिए। जब उन्होंने 4 चार्जेस ऐड किए तो जज साहब जो हैं उन्होंने बहुत उन्होंने बहुत दिलचस्पी से देखा प्रोसिक्यूशन की तरफ। वो बहुत, उन्होंने एक, आप क्या कह रहे हैं कि फ्रस्ट्रेशन से या परेशानी से, या एक झलाए हुए अंदाज में जो जज साहब थे इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के, उन्होंने प्रोसिक्यूशन से पूछा कि कोई चार्ज रह तो नहीं गया, सारे चार्जेस लगा लिए, कोई चार्ज रह तो नहीं गया। इसकी वजह ये कि चार्ज तो पहले लग चुका था, आज उन्होंने चार्जेस जो हैं प्रोसिक्यूशन ने उसमें इजाफा किया। और उससे मुझे वो दिन याद आया 9 अप्रैल 2022 का, जब इमरान खान साहब ने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान अपनी आखिरी मीटिंग की थी रात के कोई तकरीबन 10 बजे से 12 बजे के पहले 9 या 10 जर्नलिस्ट के साथ, जिसमें ये खाकसार भी शामिल था। और वहाँ पर उन्होंने मजाक करते हुए, लोगों ने उसको एक बहुत दिखाया ऐसे जैसे कि बहुत ट्रेजिक तरीके से उन्होंने पूछा, नहीं, उन्होंने बहुत मुस्करा के पूछा था कि कोई रह तो नहीं गया जो हमारे खिलाफ ना हो। उन्होंने ये भी नहीं कहा कि मेरे, उन्होंने कहा था कोई ऐसा है तो नहीं, इस मुल्क का कोई ऐसा तबका या कोई ऐसा सेक्शन रह तो नहीं गया जो हमारे खिलाफ ना हो। और उसके बाद आपने देखा कि लोग किस तरह से 10 अप्रैल की रात को पूरे पाकिस्तान में जोक तर जोक जो हैं वो लोग बाहर निकले। तो आज जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के जज साहब थे, उनकी जो फ्रस्ट्रेशन थी, उनकी जो जस्तजू थी, उनकी जो इंट्रीग थी, वो उसी जुमले से मिलती जुलती थी। बहरहाल मैं आपको एक 30-35 सेकंड का, 40 सेकंड कह लें, मैं आपको एक टुकड़ा दिखाता हूँ अलॉन्ग विद द साउंड्स। और ये मैंने इमरान खान साहब के ट्विटर ही से लिया है, जो उन्होंने खुद पोस्ट किया है सरगोदा के जलसे के हवाले से। लेकिन इसके पहले 40 सेकंड को आप सुने अलॉन्ग विद द साउंड्स, तो आप महसूस करेंगे, फील कर सकेंगे कि सरगोदा के जलसे की कैफियत क्या थी, वहाँ जोशो खरोश क्या था, लोग किस तरह से इमरान खान को रिस्पॉन्ड कर रहे थे। ज़रा गौर करके देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते और मौला सिर्फ तेरे से मदद मांगते हैं। सरगोदा, माशाअल्लाह, सरगोदा मैंने कभी नहीं। इमरान खान साहब ने इस जलसे में बहुत सी बातें की, बहुत सी बातें उन्होंने दोहराई भी, बहुत पुरज़म थे और बिल्कुल ऐसे लगता था जैसे कोई प्रोफेसर या कोई एकेडमिक जो है वो एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन कर रहा है किसी यूनिवर्सिटी की क्लास के अंदर। फ़र्क सिर्फ इतना था कि यूनिवर्सिटी की क्लास नहीं थी, बल्कि एक बहुत बड़ा अजीम शान अवामी जलसा था,
جہاں پہ ہزاروں آئی ڈونٹ نو ہاؤ مچ وہاں پہ لوگ موجود تھے. اور جو لیول آف کمیونیکیشن تھا میں دیکھ رہا ہوں کہ ہر جلسے کے اندر عمران خان صاحب کی جو ایبلٹی ہے لوگوں کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنے کی, ان تک اپنا میسج پہنچانے کی, وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. تو کس طرح ایک لارج ویڈیو اسکرین جو ان کے پیچھے ہے اور جو اس پورے جلسہ کا میں اور بھی ویڈیو اسکرینز ہیں, کس طرح سے وہاں پر انہوں نے اپنا کیس جو ہے وہ پریزنٹ کیا. اس جلسے میں عمران خان صاحب نے لوگوں کو یہ بھی بتایا کہ ایک کمرے میں بیٹھے 4 لوگ جو ہیں انہوں نے ان کی حکومت ختم کرنے کی سازش کی. انہوں نے کہا کہ ایک ویڈیو کے پیغام کے اندر, ایک ویڈیو میسج میں وہ ان کے نام جو ہیں ریکارڈ کر چکے ہیں. اگر ان کو کچھ ہوا, ان کو نقصان پہنچایا گیا, ان کو مار ڈالا گیا, ان کا اشارہ مطلب یہی تھا, تو پھر یہ ویڈیو جو ہے یہ پبلک کے سامنے آ جائے گی, جن میں 4 لوگوں کے نام, ان کی شخصیات, ان کی پرسنالٹیز جو ہیں وہ لوگوں کے سامنے آ جائیں گے. یہ بتانا آپ کو بہت ضروری ہے کہ آج کا جو جلسہ تھا اس کو بہت ہی سخت پریشر تھا حکومت کی طرف سے کہ سرگودا کے جلسے کو کوئی ٹیلی ویژن چینل کور نہ کرے. 2-3 ہی ٹیلی ویژن چینل ہیں جنہوں نے اس جلسے کی تھوڑی تھوڑی دیر کی جھلکیاں دکھائی ہیں. یوں عمران خان صاحب کی تقریر جو ہے اس جلسے میں تقریباً 1 گھنٹے کی تھی, لیکن بہت کم اس کا حصہ جو ہے وہ ٹیلی ویژن چینلز نے دکھایا. اگر آپ گوگل پہ جائیں گے اور وہاں پہ آپ لکھیں گے عمران خان سرگودا یا عمران خان سرگودا جلسہ, تو آپ دیکھیں گے اگر آپ آل سلیکٹ کریں گے, نیوز سلیکٹ نہیں کریں گے, تو جتنی بھی انٹریز آپ کے سامنے آئیں گی وہ سب کی سب یوٹیوب کی انٹریز ہیں جو مختلف لوگوں نے ڈالی ہیں, ایکٹیوسٹ نے ڈالی ہیں, مختلف لوگوں نے ڈالی ہیں, مختلف گروپس نے ڈالی ہیں. آپ کو کوئی ٹیلی ویژن چینل کی انٹری وہاں پہ نظر نہیں آئے گی, بہت کم نظر آئے گی. اسی طرح اگر آپ اس میں سے نیوز سلیکٹ کریں گے ٹیب گوگل میں سے, تو آپ کو خبریں بھی پاکستانی جو نیوز پیپرز ہیں ان کی بہت کم نظر آئیں گی. آپ کو ایسا نہیں ہوگا کہ پاکستان کے سارے اخبارات کی ہیڈ لائنز سرگودا کے جلسے کے حوالے سے ملیں گی. آپ کو ایسی ہیڈ لائنز ضرور ملیں گی جو کہیں گی کہ جلسہ ہونے والا ہے, لیکن جلسے کی جو ڈسکرپشن ہے اس کی آپ کو اکا دکا ہی ملے گی. ورنہ عموماً ہوتا ہے کہ اگر کوئی بہت بڑی چیز ہو تو اس کی خاصی آپ کو مطلب 10-15-20 ہیڈ لائنز مل جاتے ہیں. اس سے آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ اس وقت پاکستان کے میڈیا پہ خوف و ہراس کا اور سینسرشپ کا کیا عالم ہے. یہ وہ کیفیت ہے جس کا میں نے کل بھی آپ کے سامنے ذکر کیا تھا ویڈیو کے اندر کہ میں نے اپنا جب سے صحافت کا اس سخت کا آغاز کیا, کہ جب سے میں نے سول سروسز چھوڑی, کہہ لیں کہ 9/11 کے بعد سے اب جو 21-22 برس گزرے, میں نے کبھی پاکستان میں اس قسم کی کیفیت جو ہے, اتنا خوف و ہراس, اتنی انٹیمیڈیشن, اتنا فیئر, اتنی سپریشن جو ہے وہ میں نے نہیں دیکھی جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں. اور خدا ہی بہتر جانتا ہے کہ کیا ہوگا اس کے آگے, لیکن ابھی بھی لوگوں کی امیدیں جو ہیں وہ بہت ہائی ہیں. اس کے ساتھ ہی اگر میں تھوڑا سا ذکر کر دوں, ایک بہت انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ وہ ہے جس کا کم از کم گزشتہ 1 ہفتے سے اس کا بہت ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے, اور اب اس کی حالت یہ ہو چکی ہے کہ باہر کی دنیا کے اندر سے بھی لوگ میسیجز کر رہے ہیں. مجھے کچھ فارنرز نے یہ کہا کہ بھائی عمران خان صاحب جو ہیں بیسکلی تو PDM کے لیڈران مسلسل کے کہہ رہے ہیں, جیسے کہ میرے ہاتھ میں یہ احسن اقبال صاحب کا ٹویٹ ہے جس کے اوپر انہوں نے لکھا ہے کہ KP کے عوام جہاں گزشتہ 8 سال سے PTI کی حکومت ہے سیلاب سے تباہ و برباد ہوئے پڑے ہیں, پورا ملک سیلاب زدگان کی مدد میں لگا ہے اور موصوف کو جلسوں کی پڑی ہوئی ہے. تو یہاں سے بھی آپ کا احساس ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب کتنے رحم یعنی کتنے سنگ دل ہیں, کتنے بے حس ہیں, کہ جب ایک ایسے وقت میں جب کہ پورا ملک, پوری سیاسی جماعتیں ایسا لگ رہا ہے کہ وہ اپنی تمام تر چیزیں چھوڑ کے, سیاست چھوڑ کے پوری یکسوئی سے وہ فلڈ ریلیف کے آپریشنز میں لگی ہوئی ہیں. اس ایسے موقع پہ عمران خان اتنے بے رحم, اتنے سنگ دل, اتنے بے حس ہیں کہ وہ اپنے جلسوں اور اپنی پالیٹکس میں لگے ہوئے ہیں. یہ ایک اور ہیڈ لائن میرے ہاتھ میں, یہ جیو نیوز کی ہیڈ لائن ہے. ہیڈ لائن یہ کہتی ہے کہ عمران خان ریجیکٹس سجیشنز آف سلوئنگ ڈاؤن پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ڈسپائٹ دی فلڈس. یہ سپٹمبر 1 کی جو ہے وہ تاریخ ہے, اور یہ مجھے جو ہے دنیا بھر میں آہستہ آہستہ نا لوگوں کو لگنے لگ گیا ہے کہ دیکھیں عمران خان صاحب بڑے عجیب آدمی ہیں, لوگ مر رہے ہیں اتنے زیادہ, یعنی لوگ بے گھر ہو چکے ہیں, لاکھوں لوگ بے گھر ہو چکے ہیں, ملینز 1000 سے زیادہ لوگوں کی ڈیتھ ہو چکی ہے, اتنا نقصان ہو چکا ہے, لوگ انسانیت جو ہے وہ سڑکوں پہ بکھری پڑی ہے, پہاڑوں پہ چڑھی ہوئی ہے. عمران خان صاحب جو ہے وہ اپنے جلسے کر رہے ہیں, اور PDM کے لیڈران اور ان کی تمام حکومت اور اس کا تمام ذرائع ابلاغ اور میڈیا جو ہے اس بات کو سینکڑوں ہزاروں دفعہ دہرا چکے ہیں پچھلے 7-8-10 دن میں کہ میرے جیسے آدمی کو بھی یہ بھول ہی گیا کہ عمران خان صاحب جو جلسے کر رہے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں. آج 8 سے 9 بجے کے درمیان 92 نیوز کے اوپر جب میں اپنا پروگرام کر رہا تھا, پیپلز پارٹی کے ایک بڑے پرومیننٹ لیڈر میرے ساتھ تھے, انہوں نے یہی سوال اٹھایا. انہوں نے کہا دیکھیں کتنے افسوس کی بات ہے کہ یہ عمران خان جو ہے یہ جلسے کر رہا ہے, سیاست کر رہا ہے, اور لوگ جو ہیں وہ سیلاب سے تباہ کار ہے. تو فارچونیٹلی, حالانکہ مجھے بھی یاد نہیں تھا کہ میں ان کا کیا جواب دیتا, تو میں نے یہ کویشچن جو ہے میں نے اس کو ایک فریم کیا, اور میرے ساتھ پروگرام میں پاکستان کے ابھرتے ہوئے لیگل مائنڈ جو ہیں, ویری انٹیلیجنٹ, ویری آرٹیکولیٹ, جناب بیرسٹر احمد پنسوتا میرے ساتھ پروگرام میں تھے, اور میں نے ان سے یہ کویشچن ان کی طرف تھو کیا کہ عمران خان صاحب کو اس موقع پہ جلسے کرنے چاہیے یا فلڈ پہ فوکس کرنا چاہیے. تو احمد
परसोत्ता जो है बैरिस्टर अहमद, उन्होंने ये जवाब ये दिया कि एक्चुअली लोग भूल ही गए हैं कि इस वक्त एक इलेक्शन कैंपेन चल रही है और 25 सितंबर को 9 नशस्तों पे पीडीएम की हुकूमत ने जहां तहरीक इंसाफ के लोगों के सेलेक्टिव इस्तीफे मंजूर किए थे 11, जिसमें से 2 गालिबन इनडायरेक्टली इलेक्टेड थे, 9 के इलेक्शन होने हैं, वो 25 सितंबर को होने हैं। और बावजूद फ्लड्स के हुकूमत ने और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इन इलेक्शंस को कॉल ऑफ नहीं किया हुआ। ये इलेक्शंस हो रहे हैं 25 सितंबर को और इस वक्त 2 सितंबर की सुबह हो गई है। और इमरान खान साहब ने जो सीरीज़ ऑफ जलसों का ऐलान किया था, उसका बैकग्राउंड यही था कि इमरान खान ने ये फैसला किया कि 9 के 9 हलकों से खुद खड़े होंगे। उसकी वजह ये थी कि पीडीएम की जमातों ने वहाँ रेजिग्नेशन एक्सेप्ट किए पीटीआई के लोगों के, जहां उनको लगता था कि 2018 के इलेक्शन में मार्जिन ऑफ विक्ट्री बहुत कन्विंसिंग, बहुत परसुएसिव, बहुत ज़्यादा नहीं था और उनका ख्याल था कि हम यहाँ पर सीरियस शगाफ जो है वो डाल देंगे। तो उस वक्त इमरान खान ने कहा कि मैं 9 के 9 हलकों में खुद खड़ा हो जाऊँगा और उन्होंने जलसों के एक स्केड्यूल का ऐलान किया। उसी हिसाब से वो जलसे कर रहे हैं। कुछ जलसे उन्होंने शायद कैंसिल भी किए, जैसे कराची का जलसा उन्होंने कैंसिल कर दिया। अब इस वक्त सूरत हाल ये है कि चूँकि इतना प्रोपेगेंडा किया जा रहा है इमरान खान की संगदिली, बेहिसी, खुदगर्जी, सियासत और तमाम चीज़ों का, जैसे मैंने आपको एहसन इकबाल साहब का ट्वीट दिखाया, जैसे कि जियो न्यूज़ की हेडलाइंस हैं, दर्जनों इस किस्म की हेडलाइन लग रही हैं कि एक आम आदमी, मेरे जैसा आदमी जिसका काम ही है, जिसकी ब्रेड एंड बटर ही है खबरों से डील करना, मुझे भी याद नहीं रहा कि असल में जलसे इमरान खान साहब क्यों कर रहे हैं। हकीकत ये है कि इमरान खान साहब मजबूर हैं ये जलसे करने के लिए बिकॉज एक साजिश करके सेलेक्टिव एक्सेप्टेंस की गई है रेजिग्नेशंस की। तो मकसद ये था कि कुछ सीटें तोड़ी जाएं, लोगों को ये बावर करवाया जाए कि इमरान खान की जो पॉलिटिकल टाइड है उसमें कमी आ गई है। अब जबकि इमरान खान ने चैलेंज कर दिया है फ्रंटल और वो खुद खड़े हो गए, अब जाहिर है कि पीडीएम के रैंक एंड फाइल में बड़ा सा खौफ है बिकॉज के 9 के 9 हल्के इमरान खान जीत जाते हैं, 8 भी जीत जाते हैं, तो ये पीडीएम के लिए बहुत बड़ा एक पॉलिटिकल रिवर्सल होगा, पीएमएलएन के लिए, पीपीपी के लिए। तो उसका हल उन्होंने ये निकाला है कि उन्होंने प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया कि इमरान खान जो है वो कितने संगदिल हैं, कितने जालिम हैं, कितने बेहिस हैं। और मुझे 1-2 फॉरेनर्स ने भी, जो पाकिस्तानी नहीं है, मतलब अमेरिकन है, अंग्रेज़ हैं, उन्होंने कहा कि यार ये इमरान खान जो है इसका बड़ा बुरा इंप्रेशन लग रहा है कि इमरान खान जो है उन्होंने फ्लड को इग्नोर कर दिया है, वो अपनी पॉलिटिक्स में लगे हुए हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप कम से कम दुनिया में जहाँ कहीं हैं लोगों को बताएं कि क्या कैफियत है। यहाँ पे इलेक्शन होने वाले हैं, इलेक्शन कैंपेन जो है चल रही है और उस इलेक्शन कैंपेन में जनाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा, पीपीपी के लीडर जैसे यूसुफ गिलानी साहब है और सब लोग अपने जलसे कर रहे हैं। ये और बात है कि उनके जलसों में आ कोई नहीं रहा, बहुत कम तादाद में लोग आ रहे हैं, बिरयानी किस्म के वो जलसे हैं उनके। चूँकि इमरान खान साहब का जलसा, जैसा कि आप देख सकते हैं फुटेज से आपको अंदाज़ा होगा कि कितना बड़ा जलसा है उनका सरगोदा में और कितना बड़ा जलसा गालिबन वो गुजरात में करेंगे। तो उसका जो खौफ व हरास है, उसका जो एक फियर फैक्टर पैदा हो रहा है, पैनिक फैक्टर पैदा हो रहा है, उसको इस पूरे प्रोपेगेंडा में कवर कर रहे हैं और जलसों को दिखाया भी नहीं जा रहा है। अच्छा, ये तो हो गया इस चीज़ का जवाब। अब आ जाते हैं इस चीज़ के ऊपर कि जो पाकिस्तान के प्रोमिनेंट टेलीविज़न एंकर पर्सन, जिनको मैं कह सकता हूँ कि अगर मेन फ्रेम या मेन स्ट्रीम टेलीविज़न चैनल में गुज़िश्ता 6-7 माह में अगर किसी ने अपने आप को इस्टेब्लिश किया, सबसे ताकतवर अगर कोई मेन फ्रेम टेलीविज़न एंकर मेन स्ट्रीम में उभरा है तो अरशद शरीफ साहब हैं। और उन्हें जिस तरह से ज़ाहिर है कि बहुत प्रेशर था, हम ये समझ सकते हैं कि ARY न्यूज़ नेटवर्क 7 या 8 तारीख से बंद है, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है। उनसे हुकूमत वक्त ने डिमांड किया है कि 5 लोगों को निकाला जाए, जिसमें अरशद शरीफ साहब का नाम है, खबर घुमन साहब का नाम है, इमाद यूसुफ का नाम है, अदील राजा जो उनके प्रोड्यूसर हैं उनका नाम है, शायद किसी और का, हाँ, और साबिर शाह, और उसके अलावा वो तो चले गए साबिर शाकर साहब। तो इन सबको निकालने का जो है चूँकि मुतालबा था, शायद कुछ और भी मुतालबात हों, तो ये तो अंडरस्टैंडेबल है कि ARY न्यूज़ और उसकी जो टॉप मैनेजमेंट है वो कितनी अंडर प्रेशर है। और लेकिन अरशद शरीफ साहब को निकालने का जो एक्सक्यूज़ दिया, निकालना ही बजाते खुद जो है वो बहुत एक अफसोसनाक फैक्टर है। यहाँ इसकी बड़े कॉन्सिक्वेंसेस हैं ARY न्यूज़ नेटवर्क के लिए, जिसने अदरवाइज़ बहुत बहादुरी से इस जुल्म का और इस सप्रेशन का मुकाबला किया। लेकिन जिस तरह से ARY बाद में केविन हुआ है, वहाँ आप लोग ये कंपेयर करते हैं कि जब जियो पे मुश्किल वक्त आया, जियो के ओनर मीर शकील रहमान खुद गिरफ्तार कर लिए गए, वो हिरासत पे रहे, वहाँ से हॉस्पिटल में आए, तो उन्होंने अपने एंकर्स को इस तरह से फायर जो है नहीं किया, सस्पेंड कर दिया, प्रोग्राम बंद कर दिए, लेकिन उनको उन्होंने निकाला नहीं। तो उन्होंने एक स्टैंडिंग दिखाई और ARY जो है उसने सकम किया। लेकिन सकम तो ARY ने किया ही, लेकिन उसके साथ जो एक्सक्यूज़ ARY ने दिया कि चैनल की, नेटवर्क की एक सर्टन पॉलिसी है जिसको जो फॉलो नहीं किया, इसलिए हम अरशद शरीफ साहब के साथ वी आर पार्टिंग वेज। यहाँ पर एक बड़ी ख़तरनाक बात यह है कि चैनल ने हुकूमत के दबाव में एक प्रिंसिपल इस्टेब्लिश करने की कोशिश की है कि वो तमाम मीडिया पर्सनस जिनका इस नेटवर्क से ताल्लुक़ है, उनको चैनल की पॉलिसी के साथ अपनी सोशल मीडिया को अलाइन करने की ज़रूरत है, यानी ट्विटर को, फेसबुक को, यूट्यूब वगैरह को, सो ये एक बहुत ख़तरनाक भी बात है
اور بڑی ڈیزاسٹرس کی بات ہے. آپ یہ کہیں کہ اگر پاکستان 50 سال پیچھے جا رہا ہے تو شاید 100 سال پیچھے چلا جائے گا. ان ادر ورڈز لوگوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ پرائیویٹ کارپوریشنز جو ہیں, جو کارپوریٹ اور اسٹیٹ اینٹی ہے, وہ ایک جو صحافی ہے اس کے پوائنٹ آف ویو کو افیکٹولی کنٹرول کرے گی بیکاز وہ اس کو تنخواہ دیتی. یہ ایک ایسی چیز ہے جس کا الٹیمیٹلی سپریم کورٹ آف پاکستان کو اس کا نوٹس لینا پڑے گا. اگر سپریم کورٹ آف پاکستان اس کا حل نہیں نکالے گی تو پھر میرا خیال کسی بین الاقوامی کورٹ کو اس کا حل نکالنا پڑے گا. بیکاز ان ادر ورڈز آپ ایک تلوار لٹکا رہے ہیں کہ اگر سیٹ کی بات نہیں مانی جائے گی تو تمہیں نوکری سے نکال دیا جائے گا. میں سمجھ رہا ہوں کہ جو اورویلین اسٹیٹ کا جارج اورویل نے جو کانسیپٹ دیا تھا 1984 میں کتاب میں, وہ پاکستان میں وہ شاید جارج اورویل نے بھی اندازہ نہیں کیا ہوگا کہ کتنی بری طرح سے اس کو نافذ کیا جا سکتا ہے. تو یہ چیز پاکستان میں نافذ ہو رہی ہے, اس کے سامنے کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. یہ بہت کرٹیکل مومنٹ ہے پاکستان کی تاریخ میں, پاکستان کی سیاست میں, جمہوریت کے لیے, اور بہت افسوسناک ہے جو سب کچھ ہوا ہے. اور اس کے آخر میں, اس ویڈیو کے آخر میں اپنے اس ویلاگ کے آخر میں آپ کو جو بجائے اس کے کہ میں اس کو کنکلوڈ کروں, میں 2 منٹ 4 سیکنڈ کی ایک ویڈیو یہاں پہ پلیس کر رہا ہوں جو اس وقت ٹیلی ویژن چینلز میں نہیں دکھائی جا سکتی, لیکن یہاں میں آپ کو یہ صرف اس لیے دکھا رہا ہوں, یوٹیوب پہ بے تحاشا موجود ہے. یہ وہ ویڈیو ہے جو عمران خان صاحب کے 20 اگست 2022 کے جلسے کی ویڈیو ہے, جہاں وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں, آئی جی پی صاحب, ڈی آئی جی صاحب کے حوالے سے یا ایڈیشنل سیشن جج صاحبہ کے حوالے سے. وہ کلیئرلی آپ اس کو سن سکتے ہیں اس 2 منٹ 4 سیکنڈ میں, غور سے اس کو سنیں, جہاں وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ لوگوں کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے, کیسز لے کر آئیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کو اس کو ڈھونڈنا چاہیے. اس کا جو ٹویٹر ہینڈل جہاں یہ پڑی ہوئی ہے وہ بھی یہ ٹویٹر پہ پڑی ہوئی ہے, وہیں سے میں نے لی ہے. تو وہ ٹویٹر ہینڈل بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. میں تو یہ چاہوں گا کہ جو لوگ کر سکتے ہیں اس کی انگلش میں ٹرانسلیشن کریں, جرمن میں کریں, فرینچ میں کریں, ڈفرینٹ لینگویجز میں کریں, تاکہ ساری دنیا کو پتہ چل سکے کہ کس چیز کو پاکستان میں, کن جملوں کو دہشت گردی سے تعبیر کیا جا رہا ہے, کن جملوں کو کنٹمپٹ آف کورٹ بتایا جا رہا ہے. نہ یہ کنٹمپٹ آف کورٹ ہے, نہ یہ دہشت گردی ہے. اس سے بڑی عجیب و غریب چیز نہیں ہو سکتی کہ اگر ان الفاظ کو آپ کہیں کہ یہ دہشت گردی ہے یا یہ توہین عدالت ہے. تھینک یو. جس طرح اس کو اٹھایا, 2 دن جو تشدد کیا, اور پھر ایک آدمی کو اس طرح انہوں نے رکھا جس طرح پتہ نہیں کتنا بڑا ملک کا کوئی غدار پکڑا. شرم کرو. اسلام آباد آئی جی تم اور ڈی آئی جی, تمہیں تو ہم نے نہیں چھوڑنا, تمہارے اوپر کیس کرنا ہم نے. اور میجسٹریٹ صاحبہ زیبا, آپ بھی تیار ہو جائیں, آپ کے اوپر بھی ہم ایکشن لیں گے. آپ سب کو شرم آنی چاہیے کہ ایک آدمی کو, جس کو اس چیز کے اوپر جو تشدد کیا, اگر کیا کمزوری کو ایک کمزور آدمی ملا اسی کو آپ نے کرنا تھا. فضل الرحمان سے جان جاتی ہے. لائف سپورٹ مشین والا خواجہ آصف جو کہتا ہے ہمیں تو امریکہ کے جوتے پالش کرنے چاہیے کیونکہ ہم لائف سپورٹ مشین پہ ہیں. دوستیوں کی وجہ سے وہ جو مرضی کہہ دے, اس کے اوپر کچھ نہیں کرنا. فکر نہ کرو, ہم کیس کرنے لگے ہیں ان کے اوپر. اگر گل کے اوپر کیس ہو سکتا ہے تو یہ سارے فضلو کے اوپر, نواز شریف کے اوپر, رانا ثناء اللہ, ان سب کے اوپر ہم کیس کرنے لگے ہیں. میں نے آج اپنے وکیلوں کو ملا ہوں, ہم انشاءاللہ آئی جی ڈی آئی جی پہ کیس, اس خاتون کے اوپر کیس جو میجسٹریٹ جس نے ریمانڈ دے دی, اس کو پتا تھا کہ ظلم ہوا, اس کے اوپر پتا تھا, پھر اس کے باوجود اس نے اس کو بیل نہیں دی. اور اس کے علاوہ ہم سپریم کورٹ میں جا رہے ہیں, اور میں بڑے ادب سے اپنے سپریم کورٹ کو کہتا ہوں کہ ساری قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے. آپ کی ذمہ داری ہے رول آف لا کو اپہولڈ کرنا, آئین اور قانون کی حکمرانی آپ کا کام ہے امپلیمنٹ کرنا.